باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ نحمدہ نصلی ونسلم علی سید الانبیاء والمرسلین رحمتا للعالمین وسلام علی ازواجہ وذریاتہ واہل بیتہ واولیائہ واصحابہ وامتہ وبارک وسلم اجمعین۔ محترم المقام سامعین ناظرین، آج میں آپ کو پوری دنیا میں جس کی فقہ چل رہی ہے اس پاک ہستی کا ایک واقعہ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ اس پاک ہستی کا نام امام اعظم ابو حنیفہ حضرت نعمان بن ثابت رحمت اللہ علیہ۔ آپ جلوہ فرما رہے ہیں، بیٹھے ہیں، آپ کے پاس لوگ آتے، اپنے مسائل پیش کرتے، بہت بڑے عالم، بہت بڑے فقیر، جید امام، آپ ان کو جواب دیتے، تمام سوالوں کا حل فرماتے۔ ایک دن ایک عورت آ گئی، اس نے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں اپنا سوال پیش کیا۔ وہ عورت کہتی ہے، اے وقت کے امام، میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں، جس طرح پاک نبی کی شریعت میں مرد جو ہے ایٹ اے ٹائم بیک وقت 4 نکاح کر سکتا ہے، 4 بیویاں رکھ سکتا ہے، اگر وہ خورد و نوش نان و نفقہ کا خیال کر سکتا ہے، اجازت ہے۔ سوال میرا یہ ہے، وہ عورت کہتی ہے، اے وقت کے امام، کیا شریعت عورت کو اجازت کیوں نہیں دیتی کہ ایک مرد سے دوسرے مرد کے ساتھ بھی نکاح کرے؟ تو میرے امام اعظم ابو حنیفہ سرکار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، بیٹا، کل تجھے اس کا جواب دوں گا۔ کچھ کتابوں میں لکھا ہوا ہے، آپ اسی وقت اٹھ کر گھر چلے گئے تو کسی نے کہا بیٹا کل تشریف لے آنا، تمہیں شریعت کے مطابق جواب دیں گے۔ محترم المکان سامعین ناظرین، ہوا کچھ اس طرح، آپ گھر تشریف لے گئے، اسی مسئلے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، اس مسئلے کے حل کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ آپ کی بیٹی جب اتنا بڑا امام ہو، امام اعظم ہو، جس کی فقہ پوری دنیا میں چل رہی ہو، اس کی بیٹی کیسی ہوگی؟ یاد رکھو محبوب کے غلاموں، مدنی سرکار کے دیوانوں، جو باپ گھر میں مصلی بچھا کے نمازیں پڑھتا ہے، ذکر اللہ اور ذکر رسول کرتا ہے، جو ماں گھر میں مصلی بچھا کے اللہ کو یاد کرتی ہے، رب کا کلام پڑھتی ہے، قرآن مجید کی تلاوت کرتی ہے، تو اس عورت کے پیٹ سے بہت بڑی برگزیدہ ہستیاں پیدا ہوتی ہیں۔ کہیں مرشد سلطان العاشقین
ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह पैदा होते हैं। किसी माँ के शिकम से, पेट से सुल्तानुल औलिया शहंशाह हजरत ख्वाजा नूर मोहम्मद नारवली सरकार पैदा होते हैं। किसी माँ के शिकम से, पेट से हक बहू सुल्तान पैदा होते हैं। किसी माँ के पेट से अरे पाक पतन के बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह पैदा होते हैं। और कुर्बान जाऊं, किसी माँ के शिकम से दाता अली हजवेरी पैदा होते हैं। तमाम सलासिल से मशाइख उज़ाम, हर माँ के पेट से सिलसिला आलिया कादरिया के बुजुर्ग, सिलसिला आलिया चिश्तिया के बुजुर्ग, सिलसिला आलिया सोहरवर्दिया के बुजुर्ग और खसूसन बिलखसूस सिलसिला आलिया नक्शबंद शाह नक्शबंद पैदा होते हैं। आज के दौर में सिलसिला आलिया मुजद्दिदिया नक्शबंदिया के बाबा सैफुर्रहमान मुबारक पीर अर्ची खरासानी पैदा होते हैं रहमतुल्लाह अलैह। और मौजूदा इस वक्त कुतुब दौरा, कुतुब वक्त, विलायत के बादशाह जो मौजूद हैं, मेरी मुराद बाबा नसीमुल्लाह जान दामत बरकातुमुल आलिया पैदा होते हैं, जो अल्लाह की बारगाह से तकदीरें तब्दील करा देते हैं, चोरों को वली बना देते हैं, शराबियों को जिक्रुल्लाह में लगा देते हैं, अरे गुनाहगारों को अल्लाह और अल्लाह के रसूल का दीवाना बना देते हैं। तो आप महबूब के मीठे गुलामों, जिसका बाप इतना बहुत बड़ा आलिम हो, इमाम हो, फाजिल हो, फकीह हो, उसकी बेटी कैसे होगी? तो बेटी का नाम इसमें मुबारक हनीफा है रहमतुल्लाह अलैहा। आप फरमाती हैं, बाबा जान मैं आपको इसका हल बताती हूं, लेकिन बाबा जान गुजारिश है आपसे, अपने नाम मुबारक के साथ मेरा नाम भी आना चाहिए। सरकार ने फरमाया, इमाम आज़म अबू हनीफा ने, बेटा कैसा हाल है? तो वो बीबी कहती है, बाबा जी आप उस औरत को जवाब दें कि बेटा 4 औरतें हूं, हर औरत एक बर्तन में अपना दूध उसमें डाले, दोहे, और उसको कहो कि हर औरत उस बर्तन में से अपना दूध निकाल दो। कोई औरत नहीं निकाल सकेगी, इसलिए आप उस औरत को फरमाएं, बेटा इस्लाम ने एक औरत को बायक वक्त दूसरे मर्द से निकाह ना करने की जो तंबीह की है कि दूसरे मर्द से, एक मर्द के होते हुए दूसरे मर्द से निकाह नहीं कर सकती। क्यों? कि कोई पता नहीं चलेगा, कोई इल्म नहीं होगा कि जो पैदा होने वाली बच्ची या बच्चा किसका है, उसका बाप क्या है। अगर खामद फौत हो जाए, इद्दत के बाद शरीयत इजाजत देती है, दूसरे खामद मर्द से निकाह कर सकती है, दूसरा खामद ले सकती है। बायक वक्त कोई औरत किसी दूसरे मर्द से निकाह नहीं कर सकती। तो प्यारे नबी के प्यारे गुलामों, आपने औरत को ये मसला बताया, मसला किताबों में आया, हल हो गया। इस्लाम आसान है, शरीयत अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे पाक महबूब की पाक शरीयत है। इस पर अमल करके अल्लाह पाक मुझे इस पर अमल करने की और आपको भी इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।